बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को शहजाद का सलाम पहुंचे। आपका बहुत मशकूर हूं कि आपने खसूसी तौर पर हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। आपसे गुजारिश करता हूं कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आज की अहम किस्म की डेवलपमेंट सामने आई है। आज जो है वो कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया था, जिसमें जिन्होंने एमएनएस का इलेक्शन लड़ा था, जो उम्मीदवार कामयाब हुए थे, आज उनकी तकरीब हलफ बर्दारी थी। तो आज चूंकि तकरीब हलफ बर्दारी थी, तो यहां पर पीटीआई की एक अहम शख्सियत और पाकिस्तान के और इस रियासत के एक बहुत बड़े जो आदमी हैं, उन्होंने इस पूरे रंग में भंग डाल दी है। भंग कैसे डाली है वो मैं आपको बताता हूं। जनाब सदर आरफ अलवी साहब ने इस सारे मामले में एक शानदार किस्म की एंट्री डाल दी है। सदर आरफ अलवी जो है वो डट गए हैं और मैदान में आ गए हैं। सदर आरफ अलवी ने नून लीग को हैवी और बड़ा सरप्राइज दे दिया है। नून लीग जो है वो खौफ का शिकार हो चुकी है कि आखिर ये हमारे साथ क्या मामला और क्या माजरा हो गया। सदर आरफ अलवी साहब ने उनका ये स्टेटमेंट और उनका ये बयान सामने आया है कि अभी तक चूंकि हाउस फुल नहीं हुआ, जब तक कौमी असम्बली के जो तमाम उम्मीदवारान हैं, जब तक उनकी तादाद पूरी नहीं हो जाती, उस वक्त तक कौमी असम्बली का जो इजलास है वो मुअख्खर रहेगा। नून लीग की उम्मीदों पर आरफ अलवी साहब ने पानी फेर कर रख दिया है। आरफ अलवी साहब ने तहस नहस कर दिया है नून लीग के आज के सारे मंसूबे को। और आरफ अलवी साहब ने यह कहा है, चूंकि पीटीआई ने मखसूस नशिस्तें जो खवातीन की हैं उनको हासिल करने के लिए इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर की हुई है, तो जब तक पीटीआई के हवाले से इलेक्शन कमीशन अपना फैसला नहीं सुना देता, उस वक्त तक कौमी असम्बली का जो इजलास है वो मुअख्खर रहेगा। और पीटीआई की जो मखसूस नशिस्तें हैं खवातीन की, जब तक उनको वो मखसूस नशिस्तें मिल नहीं जाती, उस वक्त तक कौमी असम्बली का इजलास मुअख्खर रहेगा। जी हाँ, नून लीग की उम्मीदों पर पानी फिर गया है और जो नून लीग के एमएनएस खुश हो रहे थे कि जनाब आज हम हलफ उठा लेंगे, उनका हलफ का भी बेड़ा गर्क करके आरफ अलवी साहब ने रख दिया है। ये एक बहुत बड़ी किस्म की खबर थी जो आज हमने आपको शेयर की। दूसरी बड़ी खबर जो है वो बड़ी ही अफसोसनाक किस्म की खबर है। खबर यह है कि कल लाहौर की इचरा बाजार की जो मार्केट है, वहां पर एक संगीन किस्म का एक वाकया सामने आया कि एक खातून जिसने लिबास ज़ेब-ए-तन किया हुआ है, लिबास के ऊपर कुछ अरबी के अल्फाज लिखे हुए थे। तो वहां पर जो मार्केट में जो विजिटर आते हैं मार्केट में शॉपिंग के लिए, वहां पर एक हजूम जमा होता है और उस औरत को घेर लेता है और उस औरत को डराने और धमकाया जाता है कि माज अल्लाह आपने दीन और इस्लाम की गुस्ताखी कर दी है और जो कुरान के अल्फाज हैं वो आपने अपने ऊपर लिबास के ऊपर उसको आपने ज़ेब-ए-तन किया हुआ है, तो फौरी से इस लिबास को उतारो, फौरी से इस कमीज को उतारो, नहीं तो आपका सर कलम कर देंगे। यहाँ उस खवातीन को ये धमकियां जो है वो वहां पर मौजूद लोगों ने दी। वो खातून बहुत डर गई। और इस सारे मामले को आप यूं देखिए कि हमारी सोसाइटी का और हमारे मुआशरे का अलमिया क्या है। अलमिया ये है कि बजाय नॉलेज को हासिल करने के, इल्म को हासिल करने के, चीजों को समझने के, उन चीजों को एक मखसूस जो मजहबी जमात है वो आपने देखा कि उनका रवैया हमारी सियासत में, हमारे मजहब में किस तरह का उनका रवैया है, तो उनके कारकुनान वहां पर जमा हो गए और उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया और उस औरत को डराने और धमकाने की पूरी कोशिश की। और अलमिया आप ये देखें, बजाय दीन को आसान करने के, उसको समझने के और लोगों को आसानियां पैदा करने के, हमारे दीन में जो है वो मजीद मुश्किलात पैदा की जा रही हैं। और वो औरत जो है वो शदीद खौफजदा हो गई और इसी दौरान वहां पर एएसपी जो गुलबर्ग थी, उन्होंने एंट्री डाली और उस औरत को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया और लोगों को समझाया और बताया कि आप जो इसके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि इसने कुरान पाक की नाउज़ बिल्लाह गुस्ताखी कर दी है, हालांकि ऐसा, अच्छा वो हमने भी वो तस्वीर और वीडियोस देखी, औरत के लिबास के ऊपर ऐसा कुरान पाक का कोई भी हर्फ और कोई भी इस तरह का खत नहीं लिखा हुआ था जिससे यह साबित होता हो कि उस औरत ने नाउज़ बिल्लाह कुरान की और दीन की और इस्लाम की गुस्ताखी की है। जस्ट उसके लिबास के ऊपर कैलीग्राफी अरेबिक के अंदर बनी हुई थी और लफ्ज जो उसके
لباس کے اوپر لکھے ہوئے تھے وہ حلوہ نام کا ایک لفظ لکھا ہوا تھا۔ تو وہاں پر موجود جو مولوی صاحبان تھے، جو دینی لوگ تھے، وہ اس عورت پر ٹوٹ پڑے اور اس کو مارنے کی اور قتل کرنے کی پوری وہاں پر کوشش کی گئی، اور ہجوم جمع ہو گیا اور وہاں پر ایک انتشار کھڑا ہو گیا۔ تو اسی دوران کسی ایک سمجھدار شہری نے جو ہے وہ تھانے میں کال کی۔ وہاں موجود اچرا بازار کا جو ایس ایچ او ہے وہ وہاں پر پہنچتا ہے، وہ اپنے بڑے افسران کو فون کرتا ہے، اور ایک دبنگ قسم کی پولیس خاتون آفیسر وہاں پر تشریف لاتی ہیں اور آ کر اس عورت کی جان کو، اس کی عزت کو محفوظ کرتی ہیں۔ اگر پولیس موقع پر نہ پہنچتی تو وہاں پر مذہبی جماعت کے جو کارکنان تھے، جو یہ اون کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے اس کا مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ عورت نے غلط اور یہ غلط کام کیا ہے اور اس نے گستاخی کی ہے، ہم اس کی سزا کا مطالبہ کرتے ہیں، تو سزا کا مطالبہ بنتا ہی نہیں ہے ان لوگوں کا، چونکہ اس عورت نے کوئی گستاخی نہیں کی، جسٹ ایک لباس پہنا ہے۔ تاہم عورت کو بھی خیال کرنا چاہیے تھا کہ ہماری سوسائٹی اور ہمارا معاشرہ اس قسم کے لباس کو جو ہے وہ متحمل نہیں ہے کہ اس طرح کی کنٹروورسی سوسائٹی میں جو ہے وہ کریٹ ہو جائے گی ان کے لباس پہننے سے، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ ہمارے سوسائٹی میں اتنے زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہر عربی لفظ کو وہ قرآن سے اور حدیث سے جوڑ دیتے ہیں۔ اب سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ عربی ایک زبان ہے۔ اب عربی میں ہم لوگوں کو سلام بھی کرتے ہیں، حال چال بھی پوچھتے ہیں، عربی میں لوگ گالیاں بھی دیتے ہوں گے، ڈیفینیٹلی برا بھلا بھی کہتے ہوں گے، اور عربی میں گانے بھی ہوں گے۔ تو عربی تو جسٹ ایک زبان ہے، جس طرح ہماری اردو ایک زبان ہے، پنجابی ایک زبان ہے، اسی طرح عربی بھی ایک زبان ہے۔ تو اور ضروری نہیں ہے کہ ہر عربی میں لکھا جانے والا ورڈ قرآن ہو، حدیث ہو۔ اس عورت کے لباس کے اوپر بھی ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا تھا، تو ہمارے مذہبی لوگوں نے اس کو قرآن اور حدیث سے جوڑنے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کر دی، اور یہ اس عورت کو کافر ثابت کرنے میں پوری کوشش کر دی انہوں نے کہ نعوذ باللہ اس خاتون نے گستاخی کر دی ہے۔ تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، زبان ہے عربی، اور یہ ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور مذہبی جماعت کے جو افراد ہیں، جو کارکنان ہیں، ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ یہ بھی سامنے آئی ہے، چونکہ اگلا مہینہ مارچ کا ہے، اور مارچ کے مہینے میں جو خواتین کے حقوق کی ایک تنظیم ہے عورت مارچ، یہ خاتون جس نے یہ عربی کیلی گرافی والا لباس پہنا ہے، یہ خاتون ان کی ممبر ہے۔ جی ہاں، یہ ایک بڑی خطرناک قسم کی انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے، اور یہ الزام لگایا ہے کہ یہ خاتون جو ہے وہ عورت مارچ کی ممبر ہے، اور اس نے جان بوجھ کر یہ حرکت کی ہے تاکہ عورت مارچ کا جو ایشو جو ہر سال پاکستان میں اٹھایا جاتا ہے اس کو ہوا دی جا سکے، اور عورت جان بوجھ کر مارکیٹ میں آئی ہے اس طرح کا لباس پہن کر۔ اور بتاتا چلے کہ عورت نے لباس کہاں سے لیا، عورت نے لباس جو ہے وہ سعودیہ سے، عورت وہاں پہ گئی ہوئی تھی وزٹ کے لیے، تو وہاں سے اس عورت نے لباس لیا تھا۔ یہ سٹوری کے اور چیزوں کے کچھ چیزیں تھیں، دو رخ تھے جو ہم نے آپ کو بتائے۔ آپ کو سمجھنے، آپ کو دین سیکھنے کی مکمل ضرورت ہے، ہمیں بھی، مجھے بھی دین سیکھنے کی ابھی کوشش کرنی چاہیے، اس کو سمجھنا چاہیے کہ اس طرح کے جو سوسائٹی میں ایشوز ہوتے ہیں ان کو کس طرح سلجھایا جا سکتا ہے۔ ایک چھوٹی سی، ایک معمولی سی چیز کو اتنی بڑی اس کی کنٹروورسی پورے ملک میں کریٹ کر دینا اور ہنگامہ برپا کر دینا کہ نعوذ باللہ یہ معاملہ ہو گیا ہے، تو یہ ایک بڑی ہی غلط قسم کی چیز ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں، اور تاکہ آپ کی قیمتی رائے ہمارے لیے بہت معنی ہے، اور اس سے ہمیں جو ہے وہ پتہ بھی چلتا ہے آپ کی رائے کا، اور ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان شہزاد کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔